साला डिजिटल उर्दू की खुसूसी पेशकश मंजरनामा में सभी नाजरीन का खैर मकदम है। आज की अहम खबरों में सबसे पहले, मोदी जिस दिन मुंह खोलेगा तो तुम्हारी 7 पीढ़ी के पाप निकाल के रख दूंगा। नाजरीन, ये बयान है वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का। दरअसल वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अपोजिशन को चैलेंज किया है कि उन्हें समझने में कोई गलती ना करें, क्योंकि वो अपोजिशन की 7 पीढ़ी के गुनाहों का इंकशाफ कर सकते हैं। इस तरह वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अपनी लोकसभा मुहिम का इख्तिताम अपोजिशन पर एक और हमले के साथ किया है। फ़ौज को जदीद, काबिल और ख़ुद इन्हिसार बनाने की अपनी हुकूमत की कोशिश को उजागर करते हुए मोदी ने हज़्ब इख्तिलाफ़ के रहनुमाओं पर मुसल्लह अफ़वाज को सियासी हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने का इल्ज़ाम लगाया और कहा कि ये बड़ा गुनाह है। मैं हिंदुस्तानी इत्तेहाद के रहनुमाओं को बताना चाहता हूँ कि मैं खामोश हूँ, लेकिन आप मोदी को समझने में गलती ना करें। मोदी जिस दिन मुंह खोलेगा तो तुम्हारी 7 पीढ़ी के पाप निकाल के रख दूंगा। आप मोदी को जितनी मर्जी गालियाँ दें, लेकिन मोदी मुल्क के मुसल्लह अफ़वाज की ये तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकता। मोदी ने मज़ीद कहा कि कांग्रेस को बदउनवानी में PhD करने में 60 साल लगे, लेकिन आम आदमी पार्टी पैदाइशी तौर पर बदउनवान है। कर्नाटक के नायब वज़ीर आला DK शिव कुमार ने दावा किया है कि लोकसभा इंतखाबात के नताइज के बाद कर्नाटक में कांग्रेस हुकूमत को गैर मुस्तहकम करने के लिए केरला में पूजा पाठ और जादू टोना का सहारा लिया जा रहा है। यज्ञ के दौरान जानवरों की बलि चढ़ाई जा रही है। उन्होंने मज़ीद कहा कि वज़ीर आला सिद्धरामैया और DK शिव कुमार की हुकूमत को कमजोर करने के लिए केरला के राजेश्वरी मंदिर में ये पूजा की गई, जिसमें 21 लाल छेलियों, 3 भैंसों और 21 बकरियों और 5 खंजीरों की बलि चढ़ाई गई है। उन्होंने कहा कि वो बस ये बताना चाहते हैं कि इस तरह की पूजा पाठ करके हुकूमत को गिराने की कोशिश करने वालों की ज़हनियत किस कदर नीच हो सकती है, लेकिन इस हुकूमत पर ऐसे किसी भी जादू का कोई असर होने वाला नहीं है, बल्कि उनको इस बात का यकीन है कि वही खुदा उनकी हुकूमत की हिफाजत करेगा। DK ने कहा कि उनको इल्म है कि ये सब हरकतें किसकी हैं, मगर वो बोलना नहीं चाहते हैं और नामानिगारों के सवाल पर उन्हीं से पता लगाने को कहा है। इस साल सफर हज बैतुल्लाह पर बेंगलुरु से रवाना होने वाले आज़मीन की तरफ से मदीने मुनव्वरा से मक्के मुकर्रमा आमद के बाद इमारतों में चंद तकलीफों की निशानदही करते हुए आज़मीन के परेशान कुन वीडियो वायरल हुए हैं, जिसके बाद कर्नाटक हज कमेटी की तरफ से 4 खुद्दामुल हुज्जाज को मक्के मुकर्रमा के अजीजिया में वाक़ बिल्डिंग नंबर 377 का मुआयना करने के लिए रवाना किया गया। इस मुआयने के दौरान खुद्दामुल हुज्जाज ने इमारत में चंद खामियों की निशानदही की और कहा कि ऐसा बिल्कुल नहीं कि इन खामियों का अजाला नहीं किया जा सकता, बल्कि अगर हुज्जाज कराम ने वीडियो बनाकर वायरल करने के बजाय मुताल्लिक़ा ब्रांच से शिकायत करते तो शायद उसी वक्त मसला हल हो जाता। ज़राए ने बताया कि खुद्दामुल हुज्जाज ने उस इमारत का मुआयना करने के बाद की रिपोर्ट के मुताबिक इमारत में चंद खामियां ज़रूर हैं, लेकिन इमारत इतनी भी ख़राब नहीं है कि उसको नाकारा करार दिया जा सके। इस इमारत में मुसल्ला, अटैच बाथरूम, फ्रिज, वाईफाई और दीगर सहूलतें मौजूद हैं और दीगर इमारतों से ये काफ़ी बेहतर है। ताहम रियासती वज़ीर बराए बल्दी इंतज़ामिया और हज रहीम खान ने मक्के मुकर्रमा में कर्नाटक के हाजियों को इमारत नंबर 377 और 39 में जिस तरह की परेशानी का सामना करना पड़ा उससे बचने की मांग करते हुए मरकजी वज़ीर बराए अक़लियती उमूर स्मृति ईरानी को एक मकतूब रवाना किया है। लिखा है कि कर्नाटक के आज़मीन हज को जो इमारत नंबर 39 और 377 अलॉट की गई हैं, उनमें कई खामियों की निशानदही की गई है। इस सिलसिले में वहाँ मुक़ीम आज़मीन की तरफ से जो वीडियोज़ वायरल हुई हैं, उनसे आज़मीन की मुश्किलात का पता चलता है। रहीम खान ने वज़ीर से गुजारिश की है कि वो इस मामले में फौरी मुदाखलत करें और मुतल्लिक़ा हुक्काम को हिदायत दें कि आज़मीन की शिकायत का अजाला करने के लिए ज़रूरी कदम उठाएं। मज़ीद ये कि इमारत नंबर 260 में हुक्काम ने आज़मीन को पकवान करने से रोक दिया है, लिहाजा इस मसले को भी हल किया जाए। स्मृति ईरानी से दरख्वास्त की गई है कि वो इस ज़ाती दिलचस्पी लेकर इस मामले में मुदाखलत करें, क्योंकि इन इमारतों में आज़मीन हज को मज़ीद 25-30 दिन और रहना है। कर्नाटक के उलमा, कायदीन और अमायदीन का कहना है कि हम दो हमारे 12 फिल्म को मंजर आम पर लाकर माशरे में इंतशार पैदा करने की कोशिश की गई है और इसकी सख्त मजम्मत की है। हुकूमत से मांग की गई है कि कर्नाटक में इस फिल्म को हरगिज रिलीज न किया जाए। इस सिलसिले में अमीर शरीयत
کرناٹک مولانا صغیر احمد خان رشادی، مفتی افتخار احمد قاسمی صدر جمعیت علماء کرناٹک، مولانا مقصود عمران رشادی خطیب و امام جامع مسجد سٹی مارکیٹ، مولانا اعجاز احمد ندوی، مولانا ذوالفقار رضا نوری، ڈاکٹر محمد سعد بلگامی، امیر جماعت اسلامی ہند کرناٹک مولانا تنویر پیرا ہاشمی اور دیگر علماء دین نے آواز اٹھائی ہے۔ سیاسی قائدین بشمول سینئر کانگریس لیڈر اور سابق مرکزی وزیر ڈاکٹر کے رحمان خان، وزیر اعلیٰ کے پولیٹیکل سیکریٹری نصیر احمد اور مسلم لیجسلیٹرز فورم کے اراکین نے وزیر اعلیٰ سدرامیا سے رابطہ کر کے ان سے گزارش کی ہے کہ اس فلم پر پابندی لگائی جائے جس میں مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کر کے سماج میں انتشار پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ نصیر احمد نے بتایا کہ فورم نے کرناٹکا فلم چیمبر آف کامرس سے بھی گزارش کی ہے کہ اس متنازع فلم کو ریلیز ہونے نہ کر دیا جائے۔ سوشل میڈیا پر فلم کے کلپ اور دیگر انتشار پھیلانے والا مواد عام کیا جا رہا ہے، اس پر توجہ نہ دیں۔ اس سلسلے میں جو بھی قانونی کارروائی ضروری ہے وہ کی جا رہی ہے، آگے بھی صورتحال پر نظر رکھتے ہوئے قانونی کارروائی جاری رکھی جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی ان تمام علماء و قائدین نے مسلمانوں سے گزارش کی ہے کہ اس فلم کے ذریعے جو فتنہ کھڑا کرنے کی کوشش کی گئی ہے اس پر جذباتی رد عمل ہرگز ظاہر کرنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ اس کے خلاف قانونی راستہ اپنائیں۔ ڈاکٹر کے رحمان خان نے کہا کہ اس فلم کو منظر عام پر لا کر یہی کوشش کی جا رہی ہے کہ مسلمانوں کو کسی نہ کسی طرح ورغلایا جائے اور وہ جذباتی ہو کر غلطیاں کریں، لیکن مسلمانوں نے پچھلے کچھ عرصے سے جس طرح حکمت اور دانش مندی کے ساتھ ہر معاملے کو نپٹایا ہے، اس فلم کے معاملے میں بھی حکمت و مصلحت کے ساتھ اور قانون کا سہارا لے کر اپنے جذبات کو ظاہر کریں۔ رحمان خان نے مزید کہا کہ ریاستی حکومت سے تمام مسلم قائدین نے پرزور اپیل کی ہے اور ہمیں امید ہے کہ حکومت اس معاملے میں ہمارا ساتھ ضرور دے گی۔ کرناٹک حکومت نے کرناٹک مہرشی والمیکی شیڈول ٹرائب ڈیولپمنٹ کارپوریشن لمیٹڈ میں 85 کروڑ روپے کی ہیرا پھیری کے الزام میں جمعرات کو اس کے مینیجنگ ڈائریکٹر جی پدمناب اور اکاؤنٹس آفیسر جی پرشورام کو محکمہ جاتی تحقیقات تک معطل کر دیا ہے۔ حکومت کے حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ 5 مارچ سے 23 مئی کے درمیان نامعلوم افراد نے کارپوریشن کے بینک اکاؤنٹ سے بھاری رقم نکالی، تاہم 22 مئی کو دھوکہ دہی سے ٹرانسفر کا علم ہونے کے باوجود پدمناب 27 مئی تک حکومت کو مطلع کرنے میں ناکام رہے، جس کی وجہ سے انہیں معطل کر دیا گیا ہے۔ دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے کہا کہ وہ اتوار کو سحر پہر 3 بجے اپنے گھر سے خود سپردگی کے لیے نکلیں گے کیونکہ دہلی شراب پالیسی کیس میں سپریم کورٹ کی طرف سے انہیں دی گئی عبوری ضمانت ختم ہو رہی ہے۔ کیجریوال نے ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ ہم ظلم کے خلاف لڑ رہے ہیں اور اگر مجھے ملک کے لیے اپنی جان قربان کرنی پڑے تو ماتم نہ کریں۔ عام آدمی پارٹی لیڈر نے کہا کہ ان کی 50 دن کی قید کے دوران ان کی صحت کافی بگڑ گئی تھی، جس کے نتیجے میں وزن بھی کافی کم ہوا ہے اور صحت کے مسائل جاری تھے۔ انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ انہیں ڈائبٹیز کی دوا دینے سے تک انکار کر دیا گیا تھا۔ اس سب کے بیچ انہوں نے یہ وعدہ بھی کیا ہے کہ ضروری خدمات اور اقدامات جیسے مفت بجلی، محلہ کلینک، ہسپتال، مفت ادویات اور خواتین کا مفت بس سفر بلا روک ٹوک جاری رہے گا۔ یہ تھی آج کی اہم خبریں۔ روزانہ کی اہم خبروں کے لیے دیکھتے رہیں منظرنامہ کی پیشکش آپ کو کیسی لگی ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔